अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह रब्बुल आलमीन के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। मोहतरम मुअज़्ज़िज़ सामीन कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सूरह लुक़मान आयत नंबर 10 की आज तफसीर आपके सामने पेश की जाएगी इंशाअल्लाह। इससे पहले की आयत का जहां हमने मुतालिया किया, उन आयत के साथ हमने बड़ी तफसील के साथ देखा कि आयत किस किस मानी के लिहाज से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसका इस्तेमाल, इस लफ्ज़ का इस्तेमाल किया है। और क़ुरान मजीद में इन 6 इस्तिलाहात के मुताबिक क़ुरान मजीद में मुझे और आपको आयत लफ्ज़ के साथ मुखातिब करके अल्लाह रब्बुल आलमीन नसीहतें और अहकामात अता फरमाता है। तो इसके बाद, इन सारी बातों के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन यहाँ आयत नंबर 10 की तरफ चलता है। तो आइए, इस क्लास के आगाज से पहले आप तमाम से गुजारिश करूं कि अपने अपने पास जो भी तफासीर मौजूद हैं, उन तफासीर को या उन तर्जुमे को साथ में लेकर बैठें, तो आपको समझने में आसानी होगी और इस आयत के कहाँ है और किस तरह बयान किया गया है, इसके लिए भी आपके लिए आसानी बहम पहुंच सकती है। उम्मीद करती हूँ कि कुरान मजीद को अपने साथ रखे हुए आप इस दर्स को इंशाल्लाह समाअत फरमाएंगे। आयत नंबर 10, जिसका तर्जुमा कुछ इस तरह बयान किया गया है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि आसमान और ज़मीन में जो कुछ है, इसने आसमानों को पैदा किया बगैर सुतूनों के साथ, तुमको नजर नहीं आए। इसने ज़मीन में पहाड़ जमा दिए ताकि वो तुम्हें लेकर ढलक न जाए। इसने हर तरह के जानवर ज़मीन में फैला दिए और आसमान से पानी बरसाया और ज़मीन में किस्म किस्म की उम्दा चीज़ें उगाई। ये तो है अल्लाह की तख्लीक। अब ज़रा मुझे दिखाओ कि इन दूसरों ने क्या पैदा किया है। असल बात यह है कि ये जालिम लोग सरी गुमराही में पड़े हुए हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन पूरी दुनिया की तख्लीक को सामने रखकर मेरे और आपके सामने वजाहत के साथ इसके दलाइल और इसके सबूत को पेश करते हुए मुझे और आपके आंखों को खोलना चाहता है, ताकि हम गौर कर सकें, तदब्बुर कर सकें और इसके मुताबिक अपने तौहीद इल्लाह पर कायम हो सके। क्योंकि ये दुनिया जो मेरे और आपके सामने बनाई गई है, ये एक ऐसी मुनज़्ज़म जो है हस्ती की तरफ से तामीर शुदा है, जिसमें कोई टीर नहीं है, ना उस हस्ती में और ना ही उसके बनाने में, बल्कि उसकी तख्लीक ऐसी जो है मुनज़्ज़म और ऐसी बेपनाह जो है अच्छाइयों की मालिक है कि जहाँ कोई भी कमी नहीं है। और दुनिया आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक इसी मिज़ाक में चलती रहेगी। यही ज़मीन, यही आसमान और इसके अंदर की सारी चीज़ें, चाहे वो ज़मीन के अंदर हों, चाहे वो ज़मीन के ऊपर हों या आसमानी फल्कियात पर हों, इसको मुज़य्यन तौर पर उसने सजाकर मेरे और आपके लिए निशानियाँ इसमें बहम पहुँचाई हैं। मोहतरम सामईन कराम, अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने अंबिया कराम के जरिए से इस दुनिया में रसूलों को भेजा और इन रसूलों के साथ किताबें भेजी और इन किताबों के साथ सारी दुनिया को के इंसानियत को ये वाज़ेह तौर पर बताने की कोशिश की कि ये दुनिया अल्लाह रब्बुल आलमीन की है। वही खालिक और वही मालिक है, वही जिंदगी देता है, वही मौत देता है। इसी की इत्तबा, इसी की फरमारवाई और इसी के आगे सरबसुजूद होना तुम्हारे लिए असल जिंदगी है, इसी में कामयाबी है और इसी मकसद के लिए तुम्हें पैदा किया गया है। मगर दुनिया के अंदर जो देखा गया वो ये है कि हमेशा इसमें दो जो है लोग जो है हमेशा ग्रुप वाइज होते रहे। एक वो जो अल्लाह के आगे सरबसुजूद होते हैं, उसके बताए हुए अहकाम और हिदायत के मुताबिक अपनी जिंदगियों को अस्तवार करते हैं। मगर इसके मुकाबले में एक दूसरा ग्रुप है, वो ऐसा है जो हमेशा इसमें शक में पड़ा रहता है, इसके सिलसिले में तरद्दुद करता है, इस सिलसिले में मुख्तलिफ किस्म के शुकूक का में मुब्तला हो जाता है और मुख्तलिफ जो है खुदाओं को अपने हम नवा ठहराता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन उन हक़ाइक़ से इनकार करने वाले, सरकशी इख्तियार करने वाले, बाग़ी बन जाने वाले, दूर हो जाने वालों की तरफ अल्लाह रब्बुल आलमीन इशारा करके इस आयत के जरिए से उन्हें दलाइल और सबूत के जरिए से वाज़ेह अलामात फराहम करता है। कहता है कि ये ज़मीन जिसको तुम देख रहे हो, इस ज़मीन को मैंने मुज़य्यन किया है, इसमें बेपनाह जो है सलाहियतों के साथ और इसमें बेपनाह जो है
फरमारवाई के साथ मैंने इसको पैदा किया है। जो आसमान मैं और आप देखते हैं, इस आसमान को तो मतलब बेशुमार बार हम देख चुके होंगे, मगर आइए इस मतलब जो है आसमान को फिर एक बार इस मतलब जो है फोटो के जरिए से, इस पिक्चर के जरिए से मैं और आप देखने की कोशिश करें। ये आसमान जो मेरे और आपके सरों पर जगमगाता हुआ नजर आता है, इस आसमान को देखिए। कई बार आपने देखा होगा, इस आसमान पर बेशुमार सितारे हैं, बेशुमार सैयारे हैं, मुख्तलिफ किस्म के गैलेक्सीज हैं जो अतराफ में घूमते हुए नजर आ रहे हैं। सूरज के गिर्द ये घूमते हुए नजर आते हैं, इसमें कोई टीन नहीं है। और इसके सिलसिले में कहा गया कि यही वो आसमान है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है कि इस आसमान को पैदा किया बगैर सुतूनों के साथ, जो तुमको नजर नहीं आते। इस पर गौर फिक्र करके देखिए, ये आसमान जिसमें मुख्तलिफ किस्म के गैलेक्सीज अतराफ में घूमते हुए नजर आ रहे हैं, ना किसी इनके पास पिलर है, ना कोई सुतून है, ना कोई पकड़ने वाला है, ना कोई थामने वाला है, बल्कि ये बगैर सहारे के अतराफ में घूमते हुए नजर आ रहे हैं। कोई इनके अंदर कोई चेंजिंग नहीं है, कोई एक दूसरे से टकराता नहीं है, कोई एक दूसरे से भागता नहीं है, और ना कोई किसी के सिलसिले में कोई मतलब इख्तलाफ नहीं रखता, बल्कि अपने महवर पर लगातार घूमते हुए मुझे और आपको नजर आते हैं। इसके साथ ही एक और मतलब जो है इस पिक्चर को देखें, जहां मतलब जो है अल्लाह ताला फरमाता है कि इस जमीन में मैंने पहाड़ जमा दिए ताकि वो तुम्हें लेकर लुढ़क न जाए। ये जमीन जिस पर मैं और आप रहते बसते हैं, ये जमीन ऐसी है जो गोल कुर्रे की शक्ल में मौजूद है। ये जमीन ऐसी जिसके अंदर मतलब जो है मिट्टी है, मगर ऊपर इंसान रहते हुए नजर आते हैं। और इसी जमीन को लुढ़क न जाए कि वो मतलब जो है गोल मतलब जो है घूमती भी नजर आती है, ये जमीन को उसने अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी हिकमत के जरिए से, अपनी हकीमी के जरिए से इसको ठहराने के लिए, इसमें लुढ़कने की मतलब जो है कैफियत न रखने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पहाड़ मुज़य्यन किए। और फिर मतलब जो है इसमें कहा कि यही मतलब जो है जमीन है जिसमें हमने इंसानों के लिए, इनके खाने पीने, इनके माल बर्दारी के लिए, इनकी जरूरियात जिंदगी को पूरा करने के लिए, इनकी मतलब जो है ट्रांसपोर्टेशन के लिए मुख्तलिफ चीजें हैं कि इसने कहा कि हमने हर तरह के जानवर जमीन में फैला दिए हैं और आसमान से पानी बरसाया और जमीन में किस्म किस्म की उम्दा चीजें उगाई। ये है अल्लाह की तख्लीक। अब जरा बताओ कि वो कौन दूसरों ने क्या पैदा किया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सारी चीजों को सामने मतलब दिखाकर, कहें गैलेक्सीज को दिखाता है और उनके मतलब सुतून के बगैर खड़े होने की तरफ इशारा करता है, तो कहें कहता है कि जमीन को हमने पहाड़ों से मुज़य्यन किया है। फिर कहें कहता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन कि हमने इसमें जानवर ही नहीं बल्कि नबातात भी उगाए जो इंसानों के लिए खाने पीने के लिए और रिहाइश का मतलब बेहतरीन इंतजाम करने के लिए हमने इसमें मुख्तलिफ चीजें उगाई हैं, ताकि मतलब जो है इसको इंसानों के लिए मुफीद साबित हो सके। इसी वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन से बयान करते हुए फरमाता है कि ये तो है अल्लाह की तख्लीक, ये है अल्लाह का बनाने का अंदाज। अब कौन है जो तुम्हारे दूसरे माबूद हैं जो इसका इनकार करते हुए नजर आते हैं। मोहतरम सामीन कराम, इसी बात की वजाहत के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन सूरे रात आयत नंबर 2, 3, 4 में वजाहत के साथ बयान करता है। आइए उसको देखें ताकि इस आयत को समझने में मेरे और आपके लिए और आसानी हो सके। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, वो अल्लाह ही है जिसने आसमानों को ऐसे सहारों के बगैर कायम किया है जो तुमको नजर नहीं आते हो। फिर वो अपने तख्त सल्तनत पर जलवा फरमा हुआ और इसने आफताब व महताब को एक कानून का पाबंद बनाया। इन सारे निजाम को हर चीज एक वक्त मुकर्रर तक के लिए चल रही है और अल्लाह ही है इन सारे काम की तदबीर फरमाने वाला। वो निशानियां खोल खोल कर बयान करता है, शायद कि तुम अपने रब की मुलाकात का यकीन करें। और वही है जिसने ये जमीन फैला रखी है, इसमें पहाड़ के खूंटे गाड़ रखे हैं और दरिया बहा दिए हैं, जिसने हर तरह के फलों के जोड़े पैदा किए हैं और वही दिन रात को तारी करता है। इन सारी चीजों में बड़ी निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो गौर फिक्र से काम लेते हैं। और देखो, जमीन में अलग अलग खित्ते पैदा किए जाते हैं जो एक दूसरे से मुतसाल वाक़ हुए हैं। अंगूर के बाग हैं, खेतियां हैं, खजूर के दरख्त हैं जिसमें कुछ अखीरे हैं और कुछ दोहरे। सबको एक ही पानी सैराब करता है, मगर मजे में हम किसी को बेहतर बना देते हैं और किसी को कमतर। इन सब चीजों में बहुत सारी निशानियां हैं।
उन लोगों के लिए जो अकल से काम लेते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन सूरह रात की आयत नंबर 2, 3, 4 में वजाहत के साथ बड़ी तफसील के साथ बयान करता है कि ये ज़मीन जिसको मुज़य्यन किया गया है, ये इंसान के रहने बसने, उसके आसाइश का सामान पैदा करने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पैदा किया है और सारी चीज़ों को उसके लिए मुसक्कर किया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी तरफ इशारा करके फरमाता है कि देखो, मैंने तुम्हारी जिंदगी के रिहाइश के लिए जो जो काम किए हैं, पहली चीज बताया कि मैंने आसमान को बनाया, ये फल्कियात को बनाया। यही वो फल्कियात हैं जिसके जरिए से इंसान मतलब जहां खूबसूरती इख्तियार करता है, उसके जरिए से हिसाब किताब मालूम करने वाला मामला भी उसी के जरिए से तय होता है। यही वो आलम फल्कियात हैं जिसके सहारे के बलबूते पर आसमान पर हवाई जहाज उड़ते हैं और उसी के जरिए से रास्ता मुतय्यन करने में उनके लिए आसानी पहुंचाई जाती है। फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है कि ये जो आसमान पर फल्कियात हैं, ये अतराफ में एक दूसरे के पीछे मतलब जो है गर्दिश करते हुए नजर आ रहे हैं। इन सबके पीछे अल्लाह की बड़ाई कार फरमा है, उसका हुक्म कार फरमा है और उसी के मतियो फरमान बनकर उसके पीछे गर्दिश करते हुए मुझे और आपको नजर आते हैं। फिर अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि वही है जो जमीन को लुढ़कने न देने के लिए इसमें पहाड़ जमा दिए। यही वो पहाड़ है जहां मतलब इंसानों को उनके दरमियान से नदियों को निकाला जाता है, वहां दरियाओं को बहाया जाता है, वहां समंदर को गुजारा जाता है और ये तमाम चीजें इंसानों के आसाइश के लिए, उसकी जिंदगी की बका के लिए मतलब इस्तेमाल किए गए हैं। यानी जमीन मतलब इसे सूरह लुकमान ही में इसमें कहा गया कि हम आसमान से पानी को बरसाया है। ये पानी इंसान उसके बगैर जिंदगी नहीं गुजार सकता। इसके लिए आसमान को किस तरह से भाप बनकर आसमान की तरफ उड़ जाना और वहां से वापस मतलब बादलों की शक्ल इख्तियार कर लेना, फिर वापस पानी बरस की शक्ल में जमीन पर उतर जाना और इसको स्टोर करने के लिए इन पहाड़ों ही के दरमियान अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसके जखीरे रखे और वो जखीरे जमीन जज्ब करती है, अपने अंदर पानी को रखती है। एक जखीरा वो, दूसरा मतलब जो है इनकी आसानी बहम पहुंचाने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन नदियों को बहाता है, नालों को बहाता है, दरियाओं को बहाता है, समंदर को बहाता है, जो इन वादियों के दरमियान गर्दिश करते हुए पूरी दुनिया को कवरेज करते हैं। उन्हीं के दरमियान इंसान रहता बसता है और उसके जरिए से, उस पानी के जरिए से अपनी जरूरियात जिंदगी को पूरा करता है। फिर इस स्टोर को जो क़यामत तक के लिए इन इंसानों के लिए मतलब जरूरत है, तो उसके लिए बर्फीली पहाड़ियां मतलब जो है उसने रखी और वो मतलब जो है बर्फ, जिसमें इस पानी को इतना स्टोर करके रखा, इसे सख्त करके रखा ताकि उसमें ना खराबी पैदा हो जाए, ना उसमें सड़न पैदा हो जाए और ना ही मतलब जो है वो खराब हो जाए, बल्कि उसे महफूज करने के लिए उसे फ्रीज कर दिया गया। और वो पहाड़ है जो बर्फानी शक्ल में इस दुनिया के अंदर मतलब रहते हैं और जैसे जैसे जरूरत बनती है उस हिसाब से उस पर आसमान से सूरज की किरणें मतलब जो है उस पर पड़ती हैं, उसके जरिए से नाले निकलते हैं, उसके जरिए से दरिया निकलते हैं और उसके जरिए से वो सबको सैराब करता हुआ जाता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन अपनी कारीगरी को वजाहत के साथ बयान करते हुए अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, ये सारी चीजें हमने तुम्हारे लिए इसलिए दी हैं ताकि तुम्हारी जरूरत जिंदगी को पूरा करे, तो तुम्हारे अंदर गौर और फिक्र के मादे को भी पैदा कर सके, ताकि तुम अल्लाह के रब की मुलाकात के लिए हमेशा तैयार हो सको। इसके अलावा अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि हमने इस दुनिया को जो जहां सजाया है वहां मुख्तलिफ किस्म के खित्ते रखे हुए हैं, कोई गर्म है, कोई ठंडा है, कोई मुतदल है। इस दरमियान में इन सारे इलाकों में, इन सारे खित्तों में इंसान जहां रहता बसता है वो अलग अलग मतलब मिजाजों का, अलग अलग मतलब जो है क्वालिटीज का, अलग अलग मतलब जो है खुसूसियात का मालिक है। इन तमाम को जब मिलाया जाता है तो एक बड़े काम को करने में आसानी हो जाती है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, मगर इन खित्तों के साथ जहां वो रहते हैं हम उनके लिए खाने पीने का इंतजाम जिस तरह करते हैं कि वहां के जो दरख्त हैं उनको कहीं अखीरा रखते हैं, कहीं दुहेरा रखते हैं और कहीं वही बारिश होती है, मगर उसके जरिए से जो दरख्त निकलते हैं, जो पौधे निकलते हैं, जो नबातात निकलते हैं, वो अपने हिसाब से अपनी मतलब जो है शनाख्त होते हैं, जिसमें लज्जत के एतबार से, जिसमें शक्ल के एतबार से, जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन जिसमें दिखावे के एतबार से उसकी सारी मतलब जो है शख्सियतें बिल्कुल अलग अलग है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, कोई कमतर है और कोई मतलब जो है क्या है इसमें बरतर है। ये सारी चीजें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हारे लिए बनाई हैं।
یہ تمام چیزیں اللہ رب العالمین کا بتانا اور اس کی دلائل پیش کرنا اور اس کا ثبوت پیدا کرنا کیوں ہے؟ وہ اس لیے ہے کہ اس دنیا میں ایک دوسرا گروہ ایسا ہے جو اپنے ساتھ بے شمار خداؤں کی پوجا کرتا ہے، ان کے آگے سربسجود ہوتا ہے، اور ان کا یہ خیال ہے کہ اس اللہ کے ساتھ کوئی اور ہستی ہے، کوئی اور ساجی ہے، کوئی اور شراکت دار ہے جو اس کے ساتھ اس کام کو نبھانے میں، اس کائنات کو چلانے میں، اس کو بنانے میں، اس کی کار فرمائی میں کوئی اور ہستی ہے جو اس کی مدد کر رہی ہے۔ اللہ رب العالمین توحید کے عقیدے کو وضاحت کے ساتھ مضبوط کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، کیا تم اس توحید کے اس عقیدے کو زمین کے اس پھیلے ہوئے مختلف قسم کی نشانیوں پر غور و فکر نہیں کرتے؟ کیا تمہیں عقل جیسی نعمت عطا نہیں کی گئی ہے کہ جس کے ذریعے تم سوچ سکو، تم غور و فکر کر سکو، اللہ کی ملاقات کے سلسلے میں مطلب جو ہے پریشان ہو سکو، اور اسی کے نتیجے ہی میں مطلب جو ہے اس حقیقت کو جان کر اس اللہ کی کبریائی کے آگے سربسجود ہو سکو؟ اسی کے لیے دلائل پیش کیے گئے، ان کی وضاحت مطلب دی گئی، اور مختلف مطلب جو ہے مثالوں کے ذریعے سے اللہ رب العالمین قرآن مجید میں جا بجا مختلف قسم کی اس طرح کی آیات کا نزول کر کے فرماتا ہے کہ میں ہوں جو زمین بنایا ہے، میں ہوں جو اس کی کار فرمائی کرتا ہوں، اس کو بنانے کے بعد میں نے اس پر جلوہ فرما ہوا، اور اسی کے ذریعے سے تمہاری مطلب جو ہے میں کیا کرتا ہوں، تمہارے اوپر حکومت کرتا ہوں، تمہاری خیر خواہی چاہتا ہوں، اور میرے مقصد کے حصول کے لیے میں تمہارے لیے دینا اور تم سے چھین لینا مطلب جو ہے میرے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ اس کی وضاحت مختلف دلائل کے ذریعے سے، مختلف صفات عالیہ کے ذریعے سے قرآن مجید میرے اور آپ کے سامنے وضاحت کے ساتھ بیان کرتا ہے۔ محترم و معزز خواتین، مگر انسانی زندگی کا یہ حال ہے کہ جہاں مطلب جو ہے لوگ اتنی آنکھوں کے کھلے رکھنے کے باوجود، اپنے اطراف میں مطلب جو ہے پھیلی ہوئی اس قدرتی مناظر کو دیکھنے کے باوجود اپنی آنکھوں کو کھول نہیں پاتے، حقائق کو سمجھ نہیں پاتے، بلکہ اندھی تخلیق کے بنا پر یا تو باپ دادا کے بنائے ہوئے ان عقیدوں کے مطابق آنکھیں بند کر کے چلتے ہوئے نظر آتے ہیں، یا نہیں ہے تو پھر مطلب جو ہے بے مطلب جو ہے عقل یا بے مطلب سمجھ یا بے علم مطلب جو ہے چیزوں کے ذریعے سے اپنے آپ کو اس میں الجھا لیتے ہیں اور گمراہ کن راستوں کی طرف آگے بڑھتے ہوئے مجھے اور آپ کو نظر آتے ہیں۔ اللہ رب العالمین سورہ آل عمران آیت نمبر 190 میں ارشاد فرماتا ہے، کہتا ہے کہ یقیناً آسمان اور زمین کی پیدائش میں اور رات دن کے ہیر پھیر میں عقل مندوں کے لیے آیات اور نشانیاں موجود ہیں۔ یعنی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ آیات کا جہاں مطلب جو ہے تذکرہ کیا گیا ہے، دو طرح کے ساتھ اس آیت کو مخاطب کیا گیا، ایک آیت کی مطلب مطابق جو قرآن مجید میں میرے اور آپ کے ساتھ مخاطب ہے، ایک آیت وہ جو آسمان فلکیات میں میرے اور آپ کے لیے بے شمار نشانیوں کے ذریعے سے اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو مخاطب کرتا ہے اور میری اور آپ کی آنکھوں کو کھولنے کی کوشش کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تمہاری مطلب جو ہے آسمان اور زمین کی پیدائش ہو یا پھر مطلب جو ہے رات دن کے الٹ پھیر، یعنی کس طرح مطلب جو ہے تم دیکھتے نہیں ہو کہ یہ دنیا، یہ آسمان کی فلکیات کس مطابق مطلب گردش کرتی ہوئی محور مطلب جو ہے اپنے محور کے گرد گردش کرتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ کیا تم تصور کر سکتے ہو کہ وہ مطلب جو ہے کبھی فنا نہیں ہوں گی؟ نہیں، وہ فنا ہوں گی کیونکہ ایک مقررہ وقت کے لیے اسے رکھی گئی ہیں، اس میں تھوڑی سی بھی گڑبڑ اس کو ختم کر دینے والی ہے، اور وہ آخری مطلب گڑبڑ ہوگی وہ ہے سور، جب پھونک دیا جائے گا تو یہ ساری چیزیں تہس نہس ہو جائیں گی اور سارا نظام درہم برہم ہو جائے گا، اور پھر اللہ رب العالمین کی طرف سے بلاوے کا وقت آئے گا۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اس آسمانی فلکیات کی طرف اور اس زمین کی بناوٹ کی طرف غور و فکر کر کے دیکھو، کیا مطلب جو ہے یہ فلکیات مطلب جو ہے کوئی ایسی مطلب جو ہے ہستی ہوگی جس کے قانون کی حکم کے آگے یہ سرب سجود ہو کر اس کی گردش کر رہے ہیں؟ ورنہ مطلب لگاتار اتنے عرصے سے کوئی خرابی آئے بغیر اس طرح گھومتے رہنا اور اپنی مطلب جو ہے منازل کو طے کرتے رہنا، جس میں رات پھیر کا الٹ پھیر ہو یا آسمان سے بارش کا برسانا ہو یا پھر مطلب جو ہے سورج کی اپنی مطلب جو ہے روشنی دنیا کو پہنچانا ہو، یہ ساری مطلب جو ہے ایک مقررہ ایک ہستی کی ایک ایسی فرما روائی ہے جس کے گرد مطلب جو ہے یہ کیا کر رہے ہیں، گھومتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تمہارا خیال یہ ہے کہ اگر اس کے ساجی بے شمار افراد ہیں جو تم ہندوانہ مطلب جو ہے مذہب کے مطابق وہ کہتے ہیں کہ مختلف مطلب جو ہے چیزوں کے مختلف خدا موجود ہے، کوئی بارش کا خدا، کوئی مطلب جو ہے مال دینے والا خدا، کوئی مطلب جو ہے مختلف چیزیں اس دنیا کے اندر پھیلی ہوئی ہیں اس کا خدا، وہ مختلف خداؤں کو مطلب جو ہے سامنے لگا بیٹھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ایسے اگر مطلب جو ہے خدا ہوتے تو شاید کہتا ہے کہ
अगर दो खुदा होते संसार में तो दोनों भला होते संसार में। इस मिज़दाक में मुझे और आपको मालूम होना चाहिए कि क्या मतलब जो है एक हस्ती के अलावा एक से जायद मतलब जो है ऐसे खुदा हैं जो मतलब ये चला रहे हैं, तो क्या इनके दरमियान कोई गड़बड़ नहीं होती थी? क्या वो अपने मुताबिक अपने निजाम को मतलब चलाने की मतलब जो है कारगिरी इस्तेमाल नहीं करते थे? क्या इनके दरमियान तजाद नहीं होता था? क्या इस निजाम को एक ही मिज़दाक में जो आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक का सिलसिला जारी रहेगा? क्या यही प्रोसेस जो आसमान से बारिश का मामला हो, जमीन से भाप की शक्ल में बादलों का बन जाना हो, या फिर ये महवर मतलब जो है जो फल्कियात मतलब आसमान पे फिर रही हैं, ये मुख्तलिफ गैलेक्सीज जो घूमते फिरते नजर आ रहे हैं, क्या इनमें कोई तब्दीली है? क्या वो एक दूसरे से मतलब जो है टकराव का शिकार होते हैं? अगर ऐसा नहीं है तो तुम्हें अकल रखने वालों के लिए इसमें निशानियां हैं कि ये एक ऐसी हस्ती है जो इन पर मतलब जो है हुकूमत करती है, इनको अपने काबू में रखी हुई है और उसी के हुक्म की पैरवी करते हुए ये नजर आते हैं। क्या तुम इस पर गौर फिक्र नहीं करते? फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन सूरे आले इमरान आयत नंबर 191 में अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है, जो खड़े बैठे और अपने करवटों पर हर हाल में अल्लाह को याद करते हैं और आसमान और जमीन की पैदाइश में गौर फिक्र करते हैं, नतीजतन बोल उठते हैं कि ऐ हमारे रब, तूने ये बेफायदा नहीं बनाया है। यानी इसमें एक अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है, वो लोग जो मेरी किबरियाई को तस्लीम करते हैं, तौहीद के हक़ानियत को तस्लीम करते हैं और मेरी बताए हुए अहकाम और हिदायत के मुताबिक जिंदगियों को अस्तवार करते हैं, उनकी जिंदगी का नमूना ऐसा होता है कि उनका ये हाल है कि चाहे वो खड़े हों, चाहे वो बैठे हों, चाहे वो लेटे हों, हर हाल में अल्लाह रब्बुल आलमीन की याद को मतलब जो है मलहूज रखते हैं। और उनकी जिंदगियों का ये हाल है कि अब वो पुकार उठते हैं कि जमीन और आसमान जो कुछ बनाया है बेमकसद बेफायदा नहीं है, हम तेरी किबरियाई को तस्लीम करते हैं। ये वो लोग हैं जो अल्लाह के महबूब बंदे हैं। जबकि इसके मुकाबले में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है सूरह यूनुस आयत नंबर 50 में फरमाता है, वही है जिसने सूरज और चांद को उजाला बनाया, चांद को चमक दी और इसके लिए मंजिलें तय की कि तुम बरसों की गिनती और हिसाब मालूम कर सको। अल्लाह ने ये सब कुछ बरहक पैदा किया है। वो अपनी निशानियां खोल खोल कर बयान करता है उन लोगों के लिए जो इल्म रखते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है, जो लोग मेरी इत्तबा करने वाले नेक किरदार लोग हैं, उनका तो ये हाल है कि वो अल्लाह की किबरियाई को तस्लीम करते हैं और सरबसुजूद होते हैं और अहकामात इलाही को जिंदगी पे नाफिज करते हैं। जबकि इसके मुकाबले में जो दूसरा ग्रोह है, अल्लाह ताला उनकी आंखों को खोलने के लिए इरशाद फरमाता है कि ये सूरज, ये चांद जिसको तुम उजियाला तसव्वुर करते हो, इसकी तरफ नजरसानी करके देखो, ये वो चीजें हैं जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बनाई हैं। इसमें चमक मतलब है। और इसी के सिलसिले में साइंस ये बताती है कि आसमान में जो नीला रंग नजर आता है, उसके सिलसिले में कहा गया कि अंधेरा और उजाला जब आपस में मिल पड़ते हैं, जिस पर रोशनी पड़ती है, तो तब कहीं जाके वो कलर नीला पड़ता है। इसी वजह से साइंस ये बताती है कि जब आसमान की शुआएं जमीन पर पानी पर पड़ती हैं, तो वहां नीला पानी नजर आता है, जबकि कलर मतलब जो है पानी का नीला नहीं होता, बल्कि वो शुआएं हैं जब उस पर तेजी के साथ पड़ती हैं तो वो नीला रंग इख्तियार करती हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है कि ये चमक जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरज और चांद में दे रखी है, इनकी तरफ नजरसानी करके देखो। इसी की वजह ही से साइंस मतलब तुम्हारी तरक्की करती रही कि इसके जरिए से तुम महीनों का हिसाब लगाते हो, सालों का हिसाब लगाते हो, हफ्तों का हिसाब लगाते हो, और इसी के एतबार से यही वो चांद सितारे हैं जिसके हिसाब से तुम मतलब जो है आसमान का सफर करते हो और वहां से अपनी मसाफिहतों को तय करने की कोशिश करते हो। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, इसमें निशानियां हैं तुम्हारे लिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके लिए जो इल्म रखने वाले लोग हैं, जो दानिस्ता मतलब जो है इस पर सख्तियां नहीं करते, बल्कि जानते बूझते मतलब जो है अल्लाह की किबरियाई के आगे सरे तस्लीम कम करते थे। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है सूरह यूनुस आयत नंबर 10 में इरशाद फरमाता है, कह दो जमीन और आसमान में जो कुछ है इसे देखो, और जो लोग ईमान लाना ही नहीं चाहते, इनके लिए आयात, निशानियां और तंबीहें आखिर क्या मुफीद हो सकती है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि मैं तुम्हारे सामने खोल खोल कर वजाहत करता हूं। एक तो अंबिया के जरिए से वो किताबों को नाजिल किया ताकि तुम्हारी आंखें खुल सके, मगर फिर भी तुम हक़ानियत चाहते हो, तुम दलाइल और सबूत के जरिए से बातों को मानना चाहते हो, तो मैं तुम्हारे सामने दलाइल के जरिए से इस फल्कियात को, इस आलम दुनिया को जो जमीन के अंदर है, जमीन के ऊपर है, इसको किस तरह से मैंने पैदा किया है और किस तरह से इसे स्टोर कर रखा है और किस तरह से मतलब इस दुनिया के निजाम को मैं चला रहा हूं, उसकी निशानियां तुम्हारे सामने खोल
खोल खोल कर बयान करता हूँ, मगर जो लोग अपनी मतलब जो है आंखों को बंद कर लेते हैं और जो लोग ईमान लाना ही नहीं चाहते, या तो मतलब जो है बेइल्मी की बिना पर, या मतलब जो है अपने बाप दादा की अंधी तकलीफ को सामने लेकर चलने के लिए, या फिर इंसान मतलब जो है दुनिया में गर्क होकर हुब्बे दुनिया और हुब्बे ख्वाहिशात के पीछे पड़कर, अगर इन तीन चीजों की बदौलत अगर कोई आंखें मतलब जो है बंद कर लेना, मोंद लेना और मतलब जो है लापरवाह और गफरत के साथ आगे बढ़ना चाहे, तो अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि हम अपनी आयातें निशानियां तुम्हारे सामने तंबियात के तौर पर बयान भी कर दें तो तुम्हारे लिए कोई फायदा नहीं होगा। तो सवाल यह है कि मेरे और आपकी जिंदगी में इस दिल के अंदर मैंने कभी आपने झांक कर देखा, क्या मैंने और आपने इन हकानियत जो सामने आती है इससे कभी इनकार करते हैं? अगर इनकार करते हैं, तजब्जुब में पढ़ते हैं, शक में पढ़ते हैं, तो अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है जमीन के अतराफ में गौर और फिक्र करके देखो, इसमें निशानियां हैं, शायद कि तुम्हारी आंखें खोल जाएं और मेरी किबरियाई के आगे सरे तस्लीम करते हुए तुम मतलब जो है झुक जाओ, इसी में तुम्हारी भलाई है। जो फिर भी मतलब जो है नादान बनना चाहते हैं, गफलत में पड़ना चाहते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके लिए कोई मतलब जो है रास्ता नहीं रखता। अल्लाह ताला सूरह नहल आयत नंबर 52 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है उसी का है वो सब कुछ जो जमीन में है और आसमान में है, उसी का दीन कानून चल रहा है, फिर क्या अल्लाह को छोड़कर तुम किसी और से तकवा इख्तियार करते हो? यानी यहाँ पे जो सूरह लुकमान में मतलब जो है बात आई, अल्लाह ताला फरमाता है ये तो है अल्लाह की तकलीफ, अब जरा मुझे बताओ कि इन दूसरों ने क्या फायदा किया? अल्लाह ताला फरमाता है कि दूसरों के सिलसिले में तुम्हारा क्या ख्याल है, जिसके आगे तुम सर्वसुदूद होते हो, उनकी बात की इत्तबा करते हो, उनके अहकामात की पाबंदी करते हो, उनके मुताबिक अपनी जिंदगियों में जो है तब्दीली पैदा करते हो, ये सारी चीजें तुम्हारे अंदर जो पैदा हो गई हैं, अल्लाह ताला फरमाता है कि क्या उन्होंने कोई चीज बनाई है? क्या उनके मतलब जो है कार फरमाई में मतलब जो है कोई चीज चल रही है? अगर नहीं चल रही तो अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, यही सूरह नहल के आयत नंबर 52 में फरमाता है कि ये जमीन और आसमान का सारा कानून अल्लाह के हुक्म के मुताबिक चलता है और उसी की फरमारवाई के मुताबिक इन आलम फल्कियात को देखो जो बगैर सुतूनों के साथ अपने महवर पर गर्दिश करते हुए नजर आते हैं, जो इतनी तेज रफ्तारी के साथ मतलब जो है चलते हैं कि उनको देखकर तुम अश अश करते रह जाओ। ये जमीन जिसके ऊपर तुम जिस तरह एक गोल मतलब जो है दुनिया है, इसके ऊपर मैं और आप रहते हैं और इसके ऊपर इतनी मतलब जो है सखाफती का कशिश रखी गई है कि जिसके बिना पर ना मैं और आप लुढ़क पड़ते हैं, ना ये दुनिया मतलब जो है लुढ़क पड़ती है। इसको मजबूत करने के लिए उसने पहाड़ों को मतलब जो है जमा दिया ताकि वो उसको लेकर लुढ़क ना सके और दुनिया के इस मतलब जो है निजाम को चलाने के लिए इस आलम फल्कियात के मुख्तलिफ मतलब जो है कुलाओं में वहां उसने आसमान में मतलब जो है क्या बादल जमा किए, उन बादलों के जरिए से बारिश का इंतजाम करता है, इस बारिश के जरिए से वो सारे इंतजाम करता है जो इंसानों के लिए खाने पीने रहने सहने का सामान पैदा कर सके। अल्लाह ताला फरमाता है फिर क्या तुम मुझे छोड़कर किसी और की बंदगी करते हो? क्यों मतलब जो है ऐसा होता है कि दुनिया में एक दूसरा गुरोह जो अल्लाह की किबरियाई को तस्लीम नहीं करता, उनके आगे सर्वसुजूद नहीं होता, इन आलम फल्कियात को गौर फिक्र नहीं देखता और ना इस मतलब जो है कुदरती मनाजिर के जरिए से अपनी मतलब जो है आंखों की उस मतलब जो है रोशनी को वो तेज नहीं करता जो अल्लाह रब्बुल आलमीन चाहता है। अल्लाह ताला सूरह रहमान आयत नंबर 41 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि जमीन और आसमान में जिस कदर जानदार है और जितने मलाइका सब अल्लाह के आगे सर्वसुजूद है, मुकम्मल मतलब मुती हैं, सरकशी नहीं करते, अपने रब से जो इसके ऊपर से डरते हैं, जो कुछ हुक्म दिया जाता है उसके मुताबिक काम करते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है कि तुम जो बागी बन रहे हो जरा मतलब मेरी बात तो सुन लो, वो ये है कि इस जमीन के अंदर जितनी जानदार चीजें हैं, चाहे नबातात की शक्ल में हो, चाहे आलम फल्कियात की शक्ल में हो, चाहे मतलब जो है इसमें जानवरों की शक्ल में हो, चाहे इंसान की शक्ल में हो, तुम्हारी जिंदगी की तरफ गौर फिक्र करके देखो, ये सारी की सारी ऐसी चीजें हैं जो अपनी मतलब जो है हुक्म के मुताबिक सरताबी नहीं करते, मेरे मतलब जो है मुझे डरते रहते हैं और मेरे बताए हुई चीजों के मुताबिक मतलब जो है हुक्म पैरा होते हुए नजर आते हैं। जैसे आम का दरख्त है, अपने पेड़ से जरूर मतलब आम ही निकालेगा, वो कभी सरकशी नहीं करता कि अपने पेट से वो सेब निकाल सके। आलम फल्कियात है, जिस रफ्तार के साथ जहां उसे मुज़य्यन किया गया है वहां से एक बालिश भी वो हटने की कोशिश नहीं करते। अगर एक बालिश भी हटे, जिस तेज रफ्तारी के साथ मतलब जो है वो आगे बढ़ रहे हैं और घूम रहे हैं, ये मतलब जो है साइंस बताती है कि आपस में टकरा उठे तो फिर मतलब जो है चिकना चूर होकर रह जाए। अल्लाह ताला फरमाता है ये तमाम चीजें क्या तुम्हें नजर नहीं आती कि किस तरह वो आलम सारा आलम मेरे आगे सर्वसुजूद है,
مگر پھر بھی تمہارے زندگیوں کا یہ حال ہے بحیثیت انسان. تمہیں اشرف المخلوق بنایا گیا اور تمہیں مطلب جو ہے پیدا کیا گیا ہے. وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. ہم نے تمہارے لیے عبادت مطلب جو ہے رکھی اور اسی کے لیے تمہیں پیدا کیا گیا. مگر تمہاری زندگی کا یہ حال ہے کہ جس دنیا میں تمہیں مزین کر کے مسخر کر کے جہاں اتارا گیا ہے اس کے بندے بن کر رہ گئے ہو. مختلف چیزوں کو مطلب خدا بنا بیٹھے ہو. ان معبودان کے مطابق اپنی زندگیوں کو مطلب استوار کرتے ہو. انہیں کے آگے سربسجود ہوتے ہو. ان کے احکامات کو اپنی زندگی میں جاری و ساری کرنے کی کوشش کرتے ہو. تو تمہاری مطلب جو ہے کم عقلی کا کیا کہنا. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے سورہ اعراف آیت نمبر 3 میں ارشاد فرماتا ہے لوگوں کو جو کچھ تمہارے رب کی طرف سے تم پر نازل کیا گیا ہے اس کی پیروی کرو اور اپنے رب کو چھوڑ کر دوسرے سرپرستوں کی پیروی نہ کرو مگر تم نصیحت کم ہی مانتے ہو. اللہ تعالیٰ وضاحت کے ساتھ قرآن مجید میں بے شمار انداز میں انسانوں کو مخاطب کر کے مجھے اور آپ کو دلائل پیش کرتے ہوئے نصیحت لازماً مطلب جو ہے الگ الگ طریقے سے کرتا ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ لوگوں اللہ کے لیے تم مطلب جو ہے اللہ کی طرف سے نازل شدہ ان ساری چیزوں کی جو کتاب کی شکل میں ہو, جو پیغمبروں کی شکل میں ہو, جو عالم فلکیات کی مختلف نشانیوں کی شکل میں ہو, جو تمہاری زندگی میں مطلب جو ہے معجزات کی شکل میں ہو یا مختلف مطلب جو ہے احکام و ہدایات کی شکل میں ہو, جو تمہارے پاس میسر آتی ہیں ان آیات کی پیروی کرو. اسی میں تمہاری بھلائی ہے, اسی میں تمہاری فلاح کا راستہ موجود ہے اور اسی میں تمہاری منزل ہے, اسی میں تمہارا مقصود موجود ہے اور اسی کے مطابق تم کامیابی کے دہانے پر پہنچتے ہو. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مگر تمہارے حال یہ ہے کہ تم نصیحت کو کم ہی مانتے ہو بلکہ اپنی منمانی کرتے ہو اور اپنی مطابق مطلب جو ہے زندگیوں کو گزارنے کی کوشش کرتے ہو. اللہ تعالیٰ سورہ انعام آیت نمبر 153 میں اللہ تعالیٰ انسانوں کو مخاطب کر کے فرماتا ہے اور یہ کہ یہ میرا سیدھا راستہ ہے بس اس پر چلو اور دوسرے پر راستوں پر نہ چلو. وہ تمہیں اس راستے سے جدا کر دیں گے. اس نے تمہیں اس کا حکم دیا تاکہ تم پرہیزگاری اختیار کرو. اللہ تعالیٰ نصیحتاً کہتا ہے کہ لوگوں یہ سارے گمراہ کن راستے جس کو تم اختیار کر کے آگے بڑھ رہے ہو یہ تمہیں لے کر جہنم کی دہکتی ہوئی آگ میں مطلب پہنچا دیں گے. بہتر یہ ہے کہ جو چیزیں تمہیں بتائی گئی ہیں, جو راستہ تمہیں بتایا گیا ہے, تمہاری آنکھوں کو کھولنے کے لیے جو نشانیاں اطراف میں رکھی گئی ہیں, اس عقل کا استعمال کرو. اس عقل کے ذریعے سے صحیح راستے کی مطلب جو ہے نشاندہی کرو. اسی میں تمہاری بھلائی ہے, اسی میں تمہاری کامیابی ہے. اسی بات کو وضاحت کے ساتھ بیان کرتے ہوئے سورہ رحمان آیت نمبر 78 میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے اللہ نے تم کو تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے نکالا اس حالت میں کہ تم کچھ نہ جانتے تھے. اس نے تمہیں کان دیے, آنکھیں دی, سوچنے والے دل دیے اس لیے کہ تم شکر گزار بنو. اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے کہ میں نے تمہیں آنکھ دیے, کان دیے, پیر دیے, یہ سارے دل دیے. یہ ساری چیزیں وہ ہیں جس کے بل بوتے پر انسان مطلب جو ہے حقائق سے انکار نہیں کر سکتا. وہ سمجھ سکتا ہے, جان سکتا ہے اور اس کے مطابق اپنی زندگیوں کو استوار کر سکتا ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے تمہاری زندگیوں کا یہ حال ہے کہ تمہیں ان تمام چیزوں کو دیکھنے کے باوجود تم ان حقائق سے انکار کرتے ہو, ان دلائل سے انکار کرتے ہو اور اس کے مطابق تم شیطان کے چیلے بن کر مطلب جو ہے منظر عام پر نظر آتے ہو. محترم سامعین کرام, ان تمام چیزوں کو سامنے رکھ کر اللہ رب العالمین دلائل کے ساتھ میرے اور آپ کے سامنے 3 چیزیں رکھتا ہے. ایک یہ ہے کہ تمام عالم فلکیات جو آسمان پر موجزن ہیں اور مختلف مطلب جو ہے چیزوں کی گردش کرتی ہوئی مختلف کام کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں, یہ ساری کائنات مجھے اور آپ کو مطلب جو ہے بتا رہی ہیں کہ اس کا چلانے والا صرف اور صرف ایک خدا ہے. کوئی 2 خدا نہیں ہو سکتے, اس لیے کہ جہاں 2 خدا ہوتے ہیں وہاں مطلب جو ہے نظام برابر نہیں چل سکتا. مثالاً ہماری اپنی زندگی ہے, اگر گھر کے اندر ایک سربراہ ہو اسی کے مطابق اگر گھر چلتا رہے تو وہ کامیابی کے ساتھ مکمل پاتا ہے, اور اگر وہاں پہ 2 سربراہ ہو جائے تو اپنی مطلب کارکردگی کو بیان کرنے کے لیے وہاں ٹکراؤ پیدا ہوگا, وہاں پہ جھگڑے رونما ہوں گے, وہاں پر مطلب جو ہے لوگ ایک دوسرے سے منتشر ہونے لگ جائیں گے اور نظام درہم برہم ہو کر رہ جاتا ہے. جب ایک چھوٹی سی اکائی کے اندر یہ گڑبڑ ہو سکتی ہے تو عالم فلکیات جو ساری دنیا کو چلا رہا ہے وہاں 2 خدا کیسے ہو سکتے ہیں؟ اس کی وضاحت مجھے اور آپ کو یہ دلائل پیش کرتے ہیں کہ ایک ہی خدا ہے, ایک ہی خدا ہے, ایک ہی خدا ہے. اسی وجہ سے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ سے مانگو, چاہے تمہیں جوتے کا تسمہ بھی ٹوٹ جائے تو اللہ سے مانگو. خواتین سے کہا گیا کہ اگر کچن میں نمک کی کمی بھی آ جائے تو اللہ سے مانگو. اس کا کوئی ساجی نہیں ہے, اس کا کوئی مطلب ہمنوا نہیں ہے, نہ کوئی مطلب جو ہے ان کے بیچ میں دلال موجود ہے جو میری بات وہاں تک پہنچانے میں ان کے درمیان رسائی ہو سکے.
सके, बल्कि रसाई का सामान अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नमाजों के जरिए से किया, दुआओं के जरिए से किया, इस्तिग़फ़ार के जरिए से किया, तौबा के जरिए से किया। कहा कि तुम अल्लाह से मांगने का सलीका ये है कि तुम दुआएं मांगो, उसके आगे झुक जाओ और उससे गिड़गिड़ाओ। अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारी सदाओं को डायरेक्ट अपने पास सुनता है और अपने मुताबिक इस दुनिया को जो चला रहा है, वहां तुम्हें जो जरूरत जिंदगी चाहिए वो जिंदगी अता करने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन मौजूद है। इसकी नेक्स्ट दलील ये मतलब जो है इन तमाम आलम फल्कियात और ये सारी बातें मुझे और आपको दलील के तौर पर ये बयान करती हैं कि आलम फल्कियात में फैले हुए जितने अज्जा हैं, जो मुख्तलिफ आलम फल्कियात हो, यह जमीन के ऊपर हो, नबातात की शक्ल में या जानवरों की शक्ल में या पानी की शक्ल में या मादनियात की शक्ल में, जो कुछ भी मौजूद है, अल्लाह रब्बुल आलमीन इसको मतलब जो है ला फानी मतलब जो है नहीं बनाया है, बल्कि गैर फानी बनाया है कि इसको हमेशा मतलब जो है इसे कायम नहीं रहता, बल्कि ये एक दिन खत्म होने वाला है और जो खत्म हो जाएगा तो वहां लाजमिन पूछ गूछ होगी। इसका मतलब जो है कि ये तमाम चीजें मुझे और आपको उसकी याद दहानी कराती हैं। फिर तीसरी मतलब जो है दलील इसके जरिए से जो मिलती है वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की जो हकीकत है, जो मुझे और आपको कुरान की शक्ल में, अहादीस की शक्ल में और नसीहतों की शक्ल में जो मेरे और आपके पास आती हैं, उन तमाम हकानियत को अगर समझना चाहते हैं तो इस अकल का इस्तेमाल करना होगा, आंखों को खुला रखना होगा, कानों को खुला रखना होगा और अपने अतराफ में देखना होगा। तो सारी चीजें मुझे और आपको समझने में आसानी आएगी कि जो हकायक कुरान मजीद और अहादीस करीमा में बताई गई हैं वो तमाम हकायक इस आलम में मतलब जो है आलम में मौजूद हैं, जो कहे फल्कियात की शक्ल में, चाहे जमीन की शक्ल में, चाहे नबातात की शक्ल में, चाहे मुख्तलिफ उतार चढ़ाव की शक्ल में, कहे मौसमियात की शक्ल में। मेरे और आपके लिए आंखें खोलने के लिए बेशुमार मतलब जो है चीजें हैं जो इसको समझने के लिए मेरे और आपके लिए आसानी हो सकती है। मोहतरम सामीन इकराम, ये तमाम हकायक मुझे और आपको आखिरत का सबूत देते हैं। वो आखिरत जहां मुझे और आपको उठकर खड़ा कर दिया जाएगा, वहां मुझसे और आपसे पूछ गूछ होगी कि मैंने और आपने जिंदगी कैसे गुजारी और क्या तोशा लेकर आए हैं। वो हकायक को यहाँ पे सबूत के साथ बयान किया जाता है कि ये जिस तरह ये आसमान की साख्त है, ये आलम फल्कियात है, इसकी तरतीब है, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहा है कि आसमान को मतलब जो है इतना तरीके से बनाकर, इसको इतने मतलब जो है कंट्रोल के साथ वो अगर मैनेज कर सकता है, तो इंसान की एक जात जो इस दुनिया से फना हो जाए तो दोबारा उसको पैदा करने में कौन सी मुश्किल है। अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे जरूर पैदा करेगा। तुम इसे जान लो कि इंसान एक छोटी सी मतलब जो है ऐसी मतलब जो है नुक्ता है जिसको पैदा करना अल्लाह के लिए कोई मुश्किल काम नहीं है, जबकि इसके मुकाबले में इस दुनिया का निजाम चलाना, इसमें मतलब जो है आदम अलैहिस्सलाम से लेकर करोड़ों करोड़ों मतलब जो है साल मतलब जो है इंसानों के लिए वो आसानी पहुंचाने वाली वो सारी चीजें वहां पे रखना, ये कोई इतना आसान काम नहीं है, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की किबरियाई इस बात की सबूत देती है कि आखिर का मैदान होगा जहां मेरे से और आपसे जवाबदेही लाजिमन होनी है। तो फिर इसमें दूसरी मतलब जो है सबूत ये मिलता है कि इस आलम को पैदा करने वाला अल्लाह रब्बुल आलमीन बहुत हिकमत और हकीम मतलब जो है खुदा है। वो ऐसा खुदा है जो इंसानों को, मुझे और आपको खलीफा बनाया और इस जमीन का खलीफा बनाकर उसने इन सारी चीजों को जो उसने बनाया है, जो अपने मतलब जो है हाथ में उसकी कार फरमाई है, मेरे और आपके लिए मतलब मुसक्कर कर रखा है। इसी वजह से इन हवाओं की बदौलत हम आसमान पे उड़ते हुए नजर आते हैं और इसी मतलब नबातात से मैं और आप फायदा मतलब जो है कमाते हैं और इस पानी को जो जमीन में इधर से उधर घूमता है नदी और नालों की शक्ल में, इसको सैराब होने और सैराब करने और अपने आप से फायदा उठाने का हम इंतजाम करते हैं, इसलिए कि वो मेरे और आपके लिए मुसक्कर करके रखा गया है। अगर वो मेरे और आपके लिए मुसक्कर न होता तो हम उसका इस्तेमाल नहीं कर पाते थे। अल्लाह रब्बुल आलमीन इन तमाम दलाइल को पेश करते हुए फरमाता है कि लोगों, तुम यकीन करो कि जो इतने मतलब जो है बेशबहा चीजें जो तुम्हारे लिए अता करके तुम्हारे लिए मुसक्कर किया हुआ है, क्या वो खुदा मतलब जो है अपनी कीमती चीज मतलब तुम्हें देने के बाद वो तुम्हारे साथ मतलब जो है हिसाब किताब नहीं करेगा, तुम्हारे सिलसिले में जवाबदेही नहीं करेगा? क्योंकि मेरी और आपकी जिंदगी का अगर मौजज़ा करके देखा जाए तो मेरी और आपकी जिंदगी का यह हाल है, कोई एक छोटी सी चीज हम किसी के हवाले कर देते हैं और थोड़ी सी देर मतलब उसके पास रहने के बाद मेरे पास आए तो हम उसको देखभाल करते हैं, उसको देखते हैं, उसको परखते हैं कि कहीं उसके मतलब इस्तेमाल में गलती तो नहीं हुई, कोई नुकसान तो नहीं हुआ है, कोई गड़बड़ तो नहीं हुई है, ताकि मतलब जो है उसको सही मतलब मानों के साथ उसको वापस ले जाए। हत्ता कि एक किराए का घर मतलब जो है जहां पे हम लेते हैं, किराए का घर जब वापस दिया जाता है, मकान मालिक आकर उसका जानकारी करता है कि कहीं उसमें गड़बड़ तो नहीं है, उसका गलत इस्तेमाल तो नहीं हुआ है, उसमें रंग और रोगन मतलब जो है खराब तो नहीं
نہیں ہے, اگر ہے تو پھر ہم سے وہ پیسے لیتا ہے. جب یہ ساری دنیا کی کائنات میرے اور آپ کے لیے مسخر کر رکھی ہے, تو کیا میں اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین مجھ سے اور آپ سے کوئی جواب طلبی نہیں کرے گا؟ کیا مجھ سے اور آپ سے مطلب جو ہے سوالات نہیں کرے گا؟ اگر ایسا سمجھتے ہیں تو بے وقوفی کی دلیل ہے, اس لیے کہ نظام کا تصور ایک ناظم کے بغیر ممکنات میں سے نہیں ہے, قانون کا تصور ایک حاکم کے بغیر ممکنات میں سے نہیں ہے, اور ایک حکمت کا تصور ایک حکیم کے بغیر ممکنات میں سے نہیں ہے, اور ایک علم کا تصور ایک عالم کے بغیر ممکنات میں سے نہیں ہے, اور ایک خلق کا تصور بغیر کسی خالق کے ممکنات میں سے نہیں ہے. جو لوگ ان تمام حقائق کو جاننے کے باوجود جو آنکھیں بند کر کے انکار کرتے ہیں یا مختلف دلائل کے ذریعے سے مطلب جو ہے بہانہ بازی اختیار کرتے ہوئے کنارہ کش اختیار کرنے کی کوشش کرتے ہیں, تو وہ لازماً وہی شخص ہو سکتے ہیں, وہی افراد ہو سکتے ہیں, وہی اجتماعیت ہو سکتی ہے جو ہٹ درم ہے یا پھر سرکش ہیں یا پھر کم عقل لوگ ہیں. ورنہ جن کے پاس عقل ہے وہ لوگ ان حقائق کو دیکھنے کے بعد کبھی بھی مطلب جو ہے اس سے ہٹ نہیں سکتے, نہ اس سے انکار کرتے ہیں اور نہ اس کی روح گردانی کرتے ہیں, بلکہ سر بسجود ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. اسی وجہ سے اللہ رب العالمین ان تمام باتوں کو بیان کرتے ہوئے سورہ لقمان کی اس آیت میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ یہ تو ہے اللہ کی تخلیق, اب ذرا مجھے دکھاؤ کہ لوگوں نے کیا پیدا کیا ہے, کہ کیا پیدا کیا. کبھی تم نے غور کیا, کبھی تم نے تصور کیا, کبھی تم نے اس پر مطلب جو ہے विचार करने की कोशिश की? तुम नहीं करते, बल्कि तुम मतलब जो है अंधे बनकर उनकी तकलीफ करते चले जाते हो. इसी वजह से गड्ढे में गिर जाते हो. जो अंधा है, जो तबाही वाला है, जो तुम्हें जहन्नम के मतलब जो है अजाबात से दो चार करने वाला है, मगर तुम अकल का इस्तेमाल कम ही करते हो. मोहतरम सामईन कराम, ये आयत का ये हिस्सा मुझे और आपको आंखें खोलने के लिए काफी है. ये आयत का ये हिस्सा मुझे और आपको अक्लमंद होने की दलील सामने पेश करते हुए अक्लमंद होने का वो तरीका बताता है कि तुम अक्लमंद है तो फिर मतलब जो है तुम्हारी जिंदगी का हासिल यही है, तुम्हारी जिंदगी का तसव्वुर यही है, तुम्हारी जिंदगी का मतलब जो है अंदाज यही है कि तुम मतलब जो है सरबसुजूद हो जाओगे और हक़ाइक़ तौहीद पर मतलब सरबसुजूद हो जाओगे. जो इससे इनकार करने वाले लोग हैं वो या तो मतलब बेवकूफ किस्म के लोग हैं, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि लोगों की दुनिया बनाने के लिए अपनी आखिरत को तबाह बर्बाद करते हैं, वो मतलब जो है सबसे बेवकूफ शख्स कहा गया. दूसरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो गई है उस पर रोते पीटते बैठते, जो आ रही है उस पर गौर व फिक्र नहीं करते, बल्कि वही बेवकूफ लोग हैं. क्या मेरी और आपकी जिंदगी का हाल यही नहीं है कि जो गई है, मेरे पास ये होता तो कितना अच्छा था, मैं फला मतलब जो है आपकी तरह बोलने वाली होती तो कितना अच्छा था, मैं फला मतलब जो है ये काम करने वाली होती तो कितना अच्छा था, मेरी उम्र में वो पहले मुझे मालूम होता तो कितना अच्छा था. इस पर तो रोते पीटते जरूर बैठते हैं, मगर जो आ गई है क्या उसके मुताबिक अपनी जिंदगियों को अस्तवार करना और अपने तोशे को बेहतरीन बनाना और इसके मुताबिक जो कुछ हो सकता है अपनी मतलब जो है इस्तिताअत के मुताबिक इसको कायम करने की कोशिश कभी मैंने और आपने की है? अगर नहीं की है तो यही वो हुब्बे दुनिया और हुब्बे ख्वाहिशात है, जिसके एवज हमने मुख्तलिफ खुदाओं को बना रखा है, मुख्तलिफ गुमराहियों में मुब्तला हो गए हैं और मुख्तलिफ किस्म की कारस्तानियों के नतीजे में मैं और आप रास्ते से भटकते हुए बहुत दूर निकल पड़े. अल्लाह रब्बुल आलमीन इन तमाम हक़ाइक़ को बयान करने के बाद अल्लाह ताला बात के आखिरी मतलब जो है हिस्से यानी 11वें आयत में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, कहता है कि असल बात यह है कि ये जालिम लोग सही गुमराही में पड़े हुए. अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है इसी वजह से ये हाल है कि ये जालिम जुल्म करने वाले, जुल्म क्या, जो फितरतन मतलब जो है जो चीज बनाई गई है उसके खिलाफ काम करना, आंखों को देखने के लिए बनाया गया है, उससे जो चीज देखना है उसके मुकाबले में दूसरी चीज देखना, ये जुल्म कहलाता है. ये जुल्म ये भी है कि अगर कोई दरख्त किसी एक काम के लिए यानी नारियल का दरख्त नारियल पैदा करने के लिए बनाया गया है, अगर वो अपने अंदर से अगर वो खजूर मतलब जो है पैदा करने की कोशिश करे तो ये जुल्म है. अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है फितरत के खिलाफ जो काम करते हैं वो जुल्म है. अल्लाह ताला फरमाता है कि ये जालिम लोग इसी वजह से इनका ये हाल है कि गुमराही में बहुत दूर निकल पड़े हुए हैं और इनका ये हाल गुमराही की तरफ रास्ते को मुज़य्यन करने में लगा हुआ है. मोहतरम सामीन कराम, यहाँ पे तो ठहरिए और अपने आप का तज्जिया करके देखें. सूरह फातिहा दिन में 32 टाइम मैं और आप पढ़ते हैं. इस 32 मतलब जो है सूरह फातिहा
کہا جہاں میں اور آپ پڑھتے ہیں، کبھی میں نے اور آپ نے غور و فکر کے ساتھ اس کو پڑھا؟ کیا میں نے اور آپ نے اس پر غور و فکر کیا کہ ہم جو مانگتے ہیں وہ دعائیہ شکل میں اللہ رب العالمین کے آگے ہاتھ پھیلا کر دعا کرتے ہیں؟ اس میں کیا کرتے ہیں؟ اس میں اللہ کی جہاں تعریف کی جاتی ہے وہاں اقرار کرتے ہیں کہ ہم تیری ہی عبادت کریں گے اور تجھ ہی سے مدد مانگیں گے، یہ اقرار کرتے ہیں۔ تیسری چیز وہ کہتے ہیں کہ اللہ ہمیں سیدھا راستہ بتا دے، ہمیں سیدھا راستہ بتا دے، اہدنا الصراط المستقیم۔ اس کے لیے بار بار تکرار کے ساتھ ہم اس کے پاس ہاتھ اٹھا کر اس کی تکرار کرتے ہیں کہ اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ بتا۔ کون سا راستہ؟ ہم خود ہی اللہ کے آگے اپنی باتیں رکھتے ہیں، کہتے ہیں کہ ایسا راستہ نہ بتا جو گمراہ اور بھٹکے ہوئے لوگ ہیں، ایسا راستہ بتا جو تیرے انعامات کے مستحق ہے، ایسا راستہ دکھا دے۔ یہ اقرار میں اور آپ کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ اگر کرتے ہیں تو اس پر ہم نے غور و فکر کیا کہ آخر جو یہ بات ہم اقرار کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ پروردگار ایسا راستہ نہ بتا جو بھٹکے ہوئے لوگ ہیں، جو گمراہ کن لوگ ہیں، ایسا وہ کون سا راستہ ہے؟ کیا اس کے سلسلے میں نے اور آپ نے سوچا کہ وہ راستہ کون سا ہے؟ کیونکہ معلوم ہو تو اس سلسلے میں اگر بات کریں تو میری اور آپ کی بات سمجھ میں آئے گی۔ اگر وہ بغیر معلوم ہوئے اگر ہم اقرار کر رہے ہیں اور مانگ رہے ہیں، ہمیں معلوم ہی نہیں ہے کہ کون سا بھٹکا ہوا راستہ ہے، کون سا گمراہ کن راستہ ہے، تو پھر ہمارا مانگنا بے حاصل ہے۔ کیونکہ انسان جہاں معلومات کے ساتھ مانگتا ہے اس کے مطابق اپنی زندگیوں کو استوار کرتا ہے، اپنی زندگیوں کو اس راستے کی طرف لگا دیتا ہے۔ جہاں اسے معلوم ہی نہیں ہے بلکہ بیوقوف ہوئے کی طرح، بلکہ زبان میں طوطے مینے کی طرح رٹا جاتا ہے، جو قرآن کے سلسلے میں کہا جاتا ہے کہ میں طوطا مینا کی طرح رٹا جاتا ہوں، مگر عمل میرے اس کے اوپر کم ہی ہوتا ہے۔ محترم سامعین کرام، اس گمراہ راستے کی طرف جہاں اشارہ کیا گیا ہے، جہاں میں اور آپ بھی اللہ کے آگے ہاتھ پھیلا کر کہتے ہیں کہ پروردگار مجھے اور آپ کو گمراہی کے راستے پہ بھٹکنے والے لوگوں میں شمار نہ کیجیے، ویسا راستہ نہ بتائیے۔ آخر یہ گمراہ کن راستہ کون سا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم محفل میں بیٹھے ہوئے ہیں اور فرمایا ایک لکیر کھینچی، جسے اطراف میں ادھر 2 لکیریں کھینچی، ادھر 2 لکیریں کھینچی، کہا کہ یہ سیدھا راستہ جو صراط مستقیم یہی ہے، یہ سیدھا راستہ ہے۔ ادھر کے 2 راستے، ادھر کے 2 راستے ایک گمراہ کن راستے ہیں، جو اس میں بھٹک گیا وہ گمراہ ہو گیا، وہ تباہ ہو گیا، وہ برباد ہو گیا، وہ ہلاک ہو گیا۔ تو یہ سیدھا راستہ وہی راستہ ہے جس کی طرف مجھے اور آپ کو نشاندہی کی گئی ہے، جو مجھے اور آپ کو بتائی گئی ہے۔ محترم سامعین کرام، یہ گمراہی کیا ہے جس کے سلسلے میں مختلف آیتوں کے ساتھ مجھے اور آپ کو بڑے الگ الگ انداز میں قرآن مجید میں اس گمراہی کے ساتھ مجھے اور آپ کو مخاطب کیا جاتا ہے؟ کبھی آپ نے اور میں نے غور کیا ہے؟ اگر نہیں کیا ہے تو آئیے تھوڑی سی دیر رکیں اور ہم یہ جانیں کہ آخر وہ کون سے گمراہ کن راستے ہیں جس کی طرف اللہ رب العالمین اشارہ فرما رہا ہے کہ ظالم لوگ وہی ہیں جن کی وجہ سے کہ کہا گیا کہ اصل بات یہ ہے کہ ظالم لوگ سری گمراہی میں پڑے ہوئے ہیں، کہ کہیں ہمارا ظلم کا نتیجہ، ہماری لاپرواہی کا نتیجہ، ہمارے آنکھیں موندنے کا نتیجہ یہ گمراہی تو نہیں ہے۔ آخر وہ کون سی گمراہی ہے جس کی طرف اللہ رب العالمین اشارہ فرماتا ہے؟ آئیے اس پر تدبر کریں، غور و فکر کریں اور اپنی زندگی کو صحیح راستے پر گامزن کرنے والے راستے کی طرف میں اور آپ آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ میں واضح طور پہ یوں ارشاد فرمایا کہ جب انسان اعمال کا دار و مدار بس نیتوں پر منحصر ہے اور انسان کو اس کی نیت ہی کے مطابق پھل ملتا ہے، اور جو شخص اللہ اور رسول کی طرف ہجرت کی اور خدا اور رسول کی رضا جوئی، وہ اطاعت کے سوا اس کی ہجرت کا اور کوئی باعث نہیں ہے، تو اس کی ہجرت در حقیقت اللہ اور رسول کی طرف سے ہوئی ہے، اور بے شک وہ اللہ اور رسول کا سچا مہاجر ہے، اور اس کو اس ہجرت اللہ اور رسول کا مقرر اجر ملے گا۔ اور جو کسی دنیاوی غرض کے لیے یا کسی عورت سے نکاح کرنے کی خاطر مہاجر بنا، تو اس کی ہجرت اللہ اور رسول کے لیے نہ ہوگی، بلکہ فی الواقع جس دوسری غرض اور نیت سے اس نے ہجرت کی، اختیار کی، تو عند اللہ بس اسی کی طرف اس کی ہجرت مانی جائے گی۔ یعنی واضح طور پر حدیث مبارکہ میں وضاحت کر دی گئی کہ گمراہی کیا ہے۔ کہا گیا کہ انسان کو اللہ رب العالمین نے طریقہ دین واضح طور پر وقت کے رسولوں کے ذریعے سے، کتابوں کے ذریعے سے بتا دیا ہے کہ یہ راستہ ہے جس کی طرف تمہاری پیش قدمی ہونی چاہیے، جس پر تمہیں چلنا چاہیے، جس کے مطابق اپنی زندگی کو استوار کرنا چاہیے۔ یہی طریقہ ہے جو تمہارے رب کی طرف سے تمہارے لیے دیا گیا ہے، اور اس کے مطابق جو چلے گا وہ کامیاب ہوگا، اس
اس کو قبول کیا جائے گا۔ اس کے مقابلے میں جو اپنی پسند یا کوئی اور اچھا یا اور خواہش اور کوئی اور ارادے سے یہ کام کرے گا، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ وہ میرا راستہ نہیں ہے، وہ میرا طریقہ نہیں ہے جس کو ایکسپٹ کیا جائے گا، جس کو مانا جائے گا اور جس کو مطلب جو ہے تمہارے لیے قبول کیا جائے گا۔ وضاحت کے ساتھ بیان کر دیا گیا کہ یہاں پہ ہجرت کے سلسلے میں کہا گیا کہ اگر ہجرت مطلب جو ہے اللہ کے لیے کی گئی ہے تو اس کے لیے اجر بھی ملے گا، انعام بھی ملے گا، اور تمہارے مطلب جو ہے پیش قدمی پر مطلب جو ہے اللہ رب العالمین جنت جیسا انعام بھی عطا فرمائے گا۔ اگر ان نیتوں کے اندر کوئی اور غرض موجود ہے تو اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے کہ وہی ایک صراط مستقیم، اس کے ساتھ جو دو راستے اور جو دو راستے ہیں ان کی طرف تھوڑی سی بھی پیش قدمی مجھے اور آپ کو تباہی کے دہانے پر لے جاتی ہے اور مجھے اور آپ کو مطلب جو ہے بہت دور لے جاتی ہے۔ اسی کی طرف مجھے اور آپ کو اشارہ کیا گیا ہے۔ محترم و معزز سامعین کرام، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس گمراہی کے تعلق سے واضح طور پہ یہ بھی ارشاد فرمایا کہ قسم اس ذات کی جس کے قبضے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، اس امت کا یعنی اس دور کا جو کوئی بھی یہودی یا نصرانی یہ خبر سن لے، یعنی میری نبوت اور رسالت کی دعوت اس کو پہنچ جائے اور پھر وہ مجھ پر اور میرے لائے ہوئے دین پر ایمان لائے بغیر مر جائے تو وہ ضرور دوزخیوں میں شمار کیا جائے گا۔ یعنی واضح طور پہ فرمایا کہ راستہ یہی ہے کہ جو اللہ رب العالمین کی طرف سے جو وقت کا رسول تمہارے پاس پیغام لے کر آئے اس کی بات مان لینا، اس کے مطابق اپنے آپ کو آمنا و صدقنا کے مصداق میں جھکا دینا، یہی کامیابی ہے۔ کہا گیا کہ اگر اس کے مقابلے میں تم مطلب جو ہے اگر یہودی اور نصارہ کے سلسلے میں کہا گیا کہ ان کے جو انبیاء کرام تھے، چاہے وہ موسیٰ علیہ السلام ہو، چاہے وہ یوسف علیہ السلام ہو، چاہے وہ عیسیٰ علیہ السلام ہو، ان کے اوپر اتاری ہوئی ساری کتابیں برحق ہیں، مگر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جو کتاب اتری اسی کے مطابق اتباع کرنا ہی مطلب کامیابی ہے۔ بلکہ اس کے مقابلے میں اگر مطلب جو ہے تم اس کی بات مان لیتے ہو تو تمہارے لیے کوئی راستہ نہیں ہے، گمراہ کن راستے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار مطلب جو ہے خانہ کعبہ کو ٹیک لگائے ہوئے بیٹھے ہوئے ہیں، اچانک حضرت عمر رضی اللہ عنہ ہنستے ہوئے ہانپتے ہوئے مطلب جو ہے دوڑے دوڑے چلے آ رہے ہیں۔ کیا دیکھتے ہیں کہ آپ رضی اللہ عنہ کے ہاتھ میں ایک پیپر ہے اور وہ اس طرح ہلاتے ہوئے آ رہے ہیں اور ہانپ رہے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر دکھانے لگے کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ پیپر ہے جو مجھے راستے میں گرا پڑا ملا، میں نے اس کو اٹھا کے دیکھا تو یہ تورات کا ایک حصہ تھا جس میں اچھی باتیں لکھی ہوئی ہے، میں اس پر اتباع کروں گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جہاں ٹیکا لگائے ہوئے بیٹھے تھے وہ سیدھا ہو بیٹھے، آپ کی آنکھیں غصے سے لال ہو گئیں اور ایسا لگ رہا تھا جیسے مطلب جو ہے پانی ابل رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غصے کے عالم میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو مخاطب ہو کے فرمایا، یہی وجہ ہے کہ بنی اسرائیل تباہ و برباد ہو گئی۔ یہ وہ انداز ہے۔ کہا گیا کہ تمہارے پاس جو چیز آئی ہے اس کے اتباع شرط اول ہے، اس کے مقابلے میں باقی ساری چیزیں چاہے وہ کسی ولی اللہ کے ذریعے سے آئی ہو، چاہے کسی مطلب اولو الامر لوگوں کے ذریعے سے آئی ہو، چاہے کسی مطلب جو ہے صحابی کے ذریعے سے آئی ہو، وہ ساری باتیں اپنی جگہ سچ ہی صحیح، مگر اتباع ہم کریں گے اللہ کی، اللہ کے رسول کی۔ اس کے مقابلے میں جو دوسرا راستہ اختیار کرے گا، اللہ تعالیٰ ارشاد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت سے فرمایا کہ یہ مطلب جو ہے گمراہی ہے۔ آئیے مزید آگے بڑھیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان کے پاس ایک شخص کو لے کے آیا گیا اور ان کے سلسلے میں سوال کیا گیا۔ کہا گیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک نصرانی شخص ہے جو انجیل کی موافق یعنی اس کے مطابق عمل کرتا ہے، اور اسی طرح ایک یہودی شخص ہے جو تورات کے احکام کے مطابق چلتا ہے، وہ اللہ پر اور اس کے رسول پر ایمان بھی رکھتا ہے، مگر اس کے باوجود وہ اس کے دین اور اس کی شریعت پر نہیں چلتا، تو فرمایا اس کا کیا حکم ہے اللہ کے رسول؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس یہودی یا جس نصرانی نے میری بابت سن لیا یعنی میری دعوت اس تک پہنچ گئی، وہ اس کے بعد بھی اس نے میری پیروی اختیار نہیں کی تو وہ دوزخ میں جانے والا ہے۔ گمراہی واضح کر دی گئی۔ کہا گیا کہ تمہاری بے شمار چیزیں، چاہے وہ یہودی ہو چاہے نصرانی ہو، چاہے ان کے رسولوں نے کون سی چیز مطلب بتائی ہو، مگر جو شریعت جس مطلب وقت بے نظری ہوئی ہے اس کے مطابق مطلب جو ہے زندگیاں گزارنا، یہی کامیابی ہے۔ اسی وجہ سے حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو جو نصیحت کی تھی، اس میں وضاحت کے ساتھ یہ نصیحت، بہت ساری نصیحتوں کے ساتھ یہ نصیحت بھی کی تھی۔ کہا کہ عمر یاد رکھو، اللہ رب العالمین نے کچھ ایسے اعمال ہیں جو دن میں مقرر کیے ہیں، اس کو وہ دن ہی میں مطلب قبول فرماتا ہے۔
کچھ اعمال ہیں جو رات کو مطلب جو ہے اس نے رکھے ہوئے ہیں، وہ رات ہی کو قبول کرتا ہے۔ رات کے اعمال کو صبح کے اوقات میں، صبح کے اعمال کو رات کے اوقات میں قبول نہیں کیا جائے گا۔ عمر اس کے پاس داری کرنا، یعنی یہ طریقہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے جو چیزیں جہاں جس طرح جس مطلب جو ہے طریقے کے ساتھ اسے مزین کی ہیں، اس میں رد و بدل کرنا، اس میں ترمیم کرنا، اس میں کمی زیادتی کرنا، یہ گمراہ کن راستے ہیں۔ اس کی اجازت اللہ اور اللہ کا رسول مجھے اور آپ کو نہیں دیتا۔ اسی وجہ سے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 4 میں وضاحت کے ساتھ اللہ رب العالمین اس گمراہی کی حقیقت کو واضح کرنے کے لیے ارشاد فرمایا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو لوگ اللہ کی شریعت کا اتباع اختیار کیے بغیر اللہ کو چاہتے ہیں، ان کی بخشش حاصل کرنے کی خام خیالی میں مبتلا ہیں، ان سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے کہ اگر تم واقعتاً اللہ کو چاہتے ہو تو اس کے سوا اب اس کا کوئی راستہ نہیں ہے کہ میری شریعت کی پیروی کرو، اور ایسا کرو گے تو اللہ تم سے محبت کرے گا اور تمہارے گناہ بخش دے گا، اور اگر تم میری پیروی اختیار نہیں کرو گے تو اللہ کی محبت اور مغفرت کے تم مستحق نہیں ہو سکتے۔ وضاحت کے ساتھ اللہ رب العالمین نے کہیں قرآن مجید میں اور کہیں مطلب جو ہے احادیث کریمہ وقت کے رسولوں کے ذریعے سے میرے اور آپ کے سامنے کلیئر کٹ مطلب جو ہے وہ دین حق میرے اور آپ کے سامنے پہنچایا۔ کہا کہ تمہاری زندگی کا مقصد کیا ہے، ان کے راستے کیا ہیں، اور کون سے راستے کی اتباع کرنا ہے، اور کون سے راستے سے ہٹنے کے نتیجے میں تمہارے وہ سارے اعمال ضائع کر دیے جاتے ہیں، اس کی کوئی مطلب جو ہے تمہارے سامنے پوچھ گچھ نہیں ہوگی، اور اس کے عوض تمہارے لیے مطلب گمراہ کن مطلب جو ہے راستہ تعین کرنے میں تمہارے لیے لیبل لگے گا، اور تمہیں گھسیٹ کر جہنم کی دہکتی ہوئی آگ میں پھینک دیا جائے گا۔ اسی وجہ سے سورہ آل عمران میں اس نے وضاحت کے ساتھ اللہ رب العالمین نے کتنی اچھی بات فرمائی، کہا کہ شریعت کا اتباع اختیار مطلب جو ہے جو کر رہے ہو، اس میں اگر بخشش ہو سکتی ہے تو وہ یہی ہے کہ اللہ کے جو احکامات آئے ہیں اس کی پیروی کرو۔ اگر تم یہ صرف خام خیالی رکھتے ہو کہ ایسا کرنے کے نتیجے میں جو میری اور آپ کی امت مسلمہ کی خام خیالی ہے کہ ہم امت رسول کی مطلب جو ہے امت ہے، اس وجہ سے میں اور آپ بخشے جائیں گے، یہ خام خیالی مجھے اور آپ کو جنت میں نہیں لے جائے گی۔ یہ خام خیالی کے وقت کا رسول میری اور آپ کی مطلب جو ہے شفاعت کرے گا، یہ خام خیالی مجھے اور آپ کو جنت میں نہیں لے جائے گی۔ لوگوں کا یہ خیال کہ مطلب جو ہے مختلف مطلب جو ہے جو اولیاء کرام ہیں ان کے آگے سر سجود ہونے کے نتیجے میں وہ میری اور آپ کی مطلب جو ہے مدد کر سکیں گے، قرآن کہتا ہے کہ یہ تمہاری خام خیالی تمہیں جہنت میں نہیں بلکہ جہنم کی دہکتی ہوئی آگ میں لے جائے گی۔ اسی وجہ سے کہا گیا کہ اس کے سوا یعنی اب اللہ کا کوئی راستہ نہیں ہے کہ میری شریعت کی پیروی کرو۔ اس شریعت کی پیروی بلا کم وکاس جس طرح بیان کی گئی ہے اسی طریقے سے کرنا، اسی وقت کرنا اور اسی انداز میں کرنا شرط اول ہے۔ اس کے مقابلے میں اگر کوئی دوسرا راستہ اختیار کیا جاتا ہے یا پھر مطلب جو ہے اس میں مطلب جو ہے تبدیلی کی جاتی ہے یا اس میں مطلب جو ہے اپنے حساب سے مطلب جو ہے رد و بدل کرنے کی کوشش کی گئی یا اسے نئے طریقے سے مزین کرنے کی کوشش کی گئی، اللہ کے دربار میں وہ قابل قبول نہیں ہے۔ اس کا وہی طریقہ کار ہے جو اللہ رب العالمین نے وقت کے رسولوں کے ذریعے سے مجھے اور آپ کو بتایا ہے۔ یہ صرف طریقہ صرف نماز، روزے، زکوٰۃ اور حج کا نہیں ہے۔ مجھے اور آپ کو جان لینا چاہیے کہ زندگی کے ہر حیات کے ہر شعبے میں مجھے اور آپ کو مخاطب کرتا ہے، چاہے کھانے پینے کا انداز ہو، چاہے اٹھنے بیٹھنے کا انداز ہو، چاہے بول چال کا انداز ہو، چاہے لین دین کا معاملہ ہو، چاہے نکاح کا معاملہ ہو، چاہے مطلب جو ہے زندگی میں کوئی نفاذ حق کا مطلب معاملہ ہو، جہاں انصاف کا معاملہ ہو، جہاں عدل کا معاملہ ہو، جہاں تعلقات کا مطلب جو ہے معاملہ ہو، زندگی کے ہر شعبے کے اندر اللہ رب العالمین نے وقت کے رسول کے ذریعے سے مجھے اور آپ کو گائیڈ لائن فراہم کیے ہیں۔ اسی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں ہوں جو تمہیں سیدھا راستہ بتاتا ہوں، میرے بعد میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، ایک ہے قرآن مجید، دوسری ہے میری سنت۔ جو ان کو تھامے گا وہ کبھی گمراہ نہیں ہوگا، جو ان سے مطلب جو ہے روگردانی کرے گا، ان کو پسے پوچھ ڈال دے گا، اس میں مطلب جو ہے رد و بدل کرنے کی یا انہیں مطلب جو ہے بازو سائڈ ہٹا کر مطلب اپنی زندگیوں کو استوار کرنے کی کوشش کرے گا، وہ تباہی کے دہانے پر پہنچے گا، اور وہاں اس کا راستہ مطلب جو ہے شیطان کے بتائے ہوئے راستوں کو کے مطابق اس کے حد گنڈے بننے میں اور ان کے ساجی بننے میں، اس کی مطلب جو ہے تعاون زدہ بننے میں انہیں کوئی مطلب جو ہے خلل نہیں ہوگا، اور وہ اس راستے کی طرف آگے بڑھتے ہوئے چلے جائیں گے، اور تباہی ان کے دہانے پر پہنچا کر مطلب جو ہے انہیں جہنم کی دہکتی ہوئی آگ میں پھینک دیا جائے گا۔
محترم سامعین کرام، یہ وہ گمراہی ہے جس کی طرف سوچ و بچار کی ضرورت ہے، کیونکہ زندگی کا، میرے اور آپ کی زندگی کا یہ حال ہے کہ مجھے اور آپ کو نہیں معلوم کہ میرے اور آپ کی زندگی میں کیا رد بدل ہو رہا ہے۔ ہم ہر چیز کو مطلب جو ہے نیکی تصور کرنے لگے ہیں، ہر چیز کو ہم سچائی تصور کرنے لگے ہیں، ہر چیز کو ہم قبول کرنے لگے ہیں۔ اس کی پہلی وجہ یہ ہے کہ ہم علم دین سے مطلب جو ہے غافل ہو گئے ہیں۔ دین کا علم جو میرے اور آپ کے پاس ہونا چاہیے تھا، اس کا یہ حال ہے کہ جو آخری بات کہتے ہوئے اپنے اختتام پر پہنچوں، وقت کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بنی اسرائیل میں ایک مطلب جو ہے عالم تھا جو اپنی عبادت میں بہت زیادہ مطلب جو ہے متقی اور پرہیزگار تھا۔ اللہ رب العالمین کی طرف سے فرشتے کو بھیجا گیا کہ جاؤ بستی کو وہاں عذاب سے دوچار کر دو۔ وہ فرشتہ واپس اللہ رب العالمین کے پاس پہنچا، کہا اللہ رب العالمین وہاں پر ایک ایسا شخص ہے جو تیری عبادت میں مہو ہے اور اپنی مطلب جو ہے عبادت میں بہت اونچے درجے پر فائز ہے۔ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، کیا اس نے لوگوں کو تلقین حق کی؟ کہا کہ نہیں۔ کہا گیا کہ سب سے پہلے عذاب اس پر نازل کرو، پھر بستی پر نازل کرو، کیونکہ اس نے اپنا حق ادا نہیں کیا ہے۔ آج زندگی کا سب سے بڑا مطلب جو ہے جو خرابی ہے، وہ خواص میں خرابیاں ہیں۔ خواص کا یہ حال ہے کہ جن کو اللہ رب العالمین نے زبان عطا فرمائی ہے، ان کی زبانیں گنگ ہو گئی ہیں، وقت مجھ کو نہیں، بندگی کے لیے، بندگی چھوڑ دی زندگی کے لیے۔ کیا یہی بس مسلمان کی پہچان ہے؟ اس مصداق میں آپ اپنے دل پر ہاتھ رکھیے، میں اپنے دل پر ہاتھ رکھوں اور پوچھوں کہ جب دین حق کے لیے مجھے اور آپ کو بلایا جائے تو میرا اور آپ کا جملہ یہ نہیں ہوتا، کہاں میرے پاس ٹائم، کہاں میرے پاس صلاحیت، کہاں میرے پاس مطلب جو ہے اتنا کچھ ہے کہ میں مطلب جو ہے آپ کی طرح، فلاں کی طرح، فلاں کی طرح میں کر سکوں۔ میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے۔ کیا اس مصداق میں میرے اور آپ کے مطلب جو ہے مطابق، بلغ عنی ولو آیا کے مطابق مطلب جو ہے یہ فیصلہ مطلب جو ہے متعین کرنے میں اللہ رب العالمین کیا مطلب جو ہے میرے اور آپ کے لیے آسانی پیدا کرے گا؟ مجھے اور آپ کو پیدا کیا گیا ہے، بلغ عنی ولو آیا، پہنچا دو اپنی طرف سے ایک آیت سے۔ اس کی جہاں کمی کی گئی تو گمراہی کے راستے کھلنے لگ گئے، راستے گمراہ ہونے لگے۔ میری اور آپ کی گودیں جہاں مسلمان ہونی چاہیے تھی، وہ مسلمانیت ختم ہو گئی۔ کہا گیا کہ ماں کی گود بچے کی پہلی درسگاہ ہے، وہ درسگاہ آج مطلب جو ہے دنیا پرستی میں مبتلا ہو گئی۔ اسی وجہ سے اس سے نکلنے والی اولاد مادہ پرست ہے، اس سے نکلنے والی اولاد لا علم ہے، اس سے نکلنے والی اولاد دنیا کی مطلب جو ہے بندہ ہے، جبکہ اللہ کا بندہ بالکل اس میں نہیں ہے۔ اسی وجہ سے میرے اور آپ کے جو بچے ہیں جو اس معاشرے کو عطا کر رہے ہیں، نہ میں نے کچھ اس معاشرے کو دیا، نہ میرے بچے اس معاشرے کو کچھ دیں گے، تو بتائیے میری اور آپ کی مطلب جو ہے یہ امیدیں کیسے کامیاب ہوگی جہاں مجھے اور آپ کو آسمان پر جنت النعیم عطا کیا جائے گا؟ سوچئے اور غور و فکر کیجئے، اور اگلی کلاس میں اپنے مطلب جو ہے تصورات کے ساتھ، اپنی معلومات کے ساتھ آئیے کہ کیا یہ گمراہ کن راستے مجھے اور آپ کو تباہ کر رہے ہیں؟ کیا گمراہ کن راستوں کی طرف میں نے اور آپ نے مطلب جو ہے عقل مندی کے ساتھ اس کا خیال کیا؟ اس کے سلسلے میں نے اور آپ نے جانکاری کی؟ کیا اس سلسلے میں نے اور آپ نے مطلب معلومات حاصل کرنے کی کوشش کی کہ یہ وہ روڑے ہیں جو مجھے اور آپ کو جنت میں جانے کے لیے، روکنے کے لیے تیار کھڑے ہوئے ہیں؟ یا صرف ہم مطلب اپنی نمازوں میں ہاتھ اٹھا کر صرف دعا کی حد تک رہ گئے ہیں کہ اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ بتا دے، ایسے لوگوں کا راستہ بتا جو گمراہ کو نہیں ہوئے، ایسے لوگوں کا راستہ بتا جو انعام پانے والے لوگ ہیں۔ کیا یہ خیالی باتیں، خیالی انداز یا زبانی قول مجھے اور آپ کو جنت میں لے جائے گا؟ سوچئے، غور و فکر کیجئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اپنا حساب لو اس سے پہلے کہ تمہارا حساب لیا جائے۔ حساب کب لیا جائے گا؟ میرا اور آپ کا مجھے نہیں معلوم، آنکھیں کب بند ہوں گی مجھے اور آپ کو نہیں معلوم، مگر راستے گمراہ کن بھی موجود ہیں کیونکہ شیطان ہمارا دشمن ہے، اور سیدھے راستے بھی موجود ہیں کیونکہ قرآن مجید اور اللہ رب العالمین کے رسول کی مطلب جو ہے تعلیمات بھی موجود ہیں۔ ان کے ذریعے سے گائیڈ لائن لی جا سکتی ہے، ان کے ذریعے سے رہنمائی لی جا سکتی ہے اور اپنے راستوں کو استوار کیا جا سکتا ہے۔ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ کون سے راستے کی طرف بڑھنا چاہتے ہیں؟ اپنا مقام کہاں بنانا چاہتے ہیں؟ اپنی منزل کہاں تک پہنچانا چاہتے ہیں؟ سوچئے، غور و فکر کیجئے۔ سوال آپ کے درمیان میں ہے اور جواب خدا آپ مطلب ڈھونڈنا ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ مجھے اور آپ کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، مجھے اور آپ کو سوچنے والا ذہن عطا فرمائے، تدبر کرنے والا مطلب ذہن عطا فرمائے، اور لگن پیدا کرنے والا دل عطا فرمائے، اور شعور و احساس عطا فرمائے، اور اس راستے پر گامزن ہونے کے لیے صحیح رہنمائی عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔